علیکہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ ماشاء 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 اللہ آئے سرور سب سے بہتر آئے سرور آئے سرور سب سے بہتر سب سے برتر ماشاء اللہ آئے سرور سب سے بہتر سب سے برتر ماشاء اللہ صورت دلبر سیرت رہبر صورت دلبر سیرت رہبر آئے لے کر ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ صورت دلبر سیرت رہبر آئے لے کر ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ احسن من کا لم تر قط عینی ہے حسان کا فرمان احسن من کا لم تر قط عینی ہے حسان کا فرمان اور بول رضا لم یاتی نظیر اور بول رضا اور بول رضا لم یاتی نظیر و کفی ناظر ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ اور بول رضا لم یاتی نظیر اور بول رضا لم یاتی نظیر و کفی ناظر ماشاء اللہ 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 پوچھا کسی نے آقا کب سے آپ نبی تھے فوراً بولے پوچھا کسی نے آقا کب سے آپ نبی تھے فوراً بولے آدم کی تخلیق سے پہلے آدم کی تخلیق سے پہلے میں تھا پیمبر ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ آدم کی تخلیق سے پہلے آدم کی تخلیق سے پہلے میں تھا پیمبر ماشاء اللہ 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 گر تم جاننا چاہو رب نے اگر تم جاننا چاہو گر تم جاننا چاہو رب نے کیا کچھ کتنا ان کو دیا ہے گر تم جاننا چاہو رب نے کیا کچھ کتنا ان کو دیا ہے کر لو تلاوت انا آتینا کل کوثر ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ ماشاء اللہ کر لو تلاوت
माशा अल्लाह माशा अल्लाह माशा अल्लाह माशा अल्लाह माशा अल्लाह माशा अल्लाह माशा अल्लाह। अल्लाह पाक ने साफ कहा है मैंने उसको बख्श दिया है। अल्लाह पाक ने साफ कहा है मैंने उसको बख्श दिया है। ताइब होकर पहुंचा जो ताइब होकर पहुंचा जो महबूब के दर पर माशा अल्लाह माशा अल्लाह माशा अल्लाह माशा अल्लाह माशा अल्लाह। ताइब होकर पहुंचा जो महबूब के दर पर माशा अल्लाह माशा अल्लाह माशा अल्लाह माशा अल्लाह माशा अल्लाह। कह दे सुभान अल्लाह। और सामीन अपने कुलूब व अज़ान को मुनव्वर कीजिए और एक इत्मीनान तशफ़ी महसूस करें कि रब ताला फरमाता है सूरत दुहा में वला सौफ़ा युअतीका रब्बुका फतरदा, ए महबूब अनकरीब आपका रब आपको इतना देगा कि आप राज़ी हो जाएंगे। फतरदा, और कितना खूबसूरत बयान कर फरमाते हैं पढ़ के फतरदा जान लिया है, पढ़ के फतरदा जान लिया है, वादा खुदा का मान लिया है। पढ़ के फतरदा जान लिया है, वादा खुदा का मान लिया है। फैसला होगा फैसला होगा उनकी रजा पर, फैसला होगा उनकी रजा पर रोज़े महशर। माशा अल्लाह माशा अल्लाह माशा अल्लाह माशा अल्लाह माशा अल्लाह। फैसला होगा उनकी रजा पर रोज़े महशर। माशा अल्लाह माशा अल्लाह माशा अल्लाह माशा अल्लाह माशा अल्लाह। अल्लाह अल्लाह मस्जिद नबवी जिसके अंदर खुल्द है उतरे। अल्लाह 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 मस्जिद नबवी जिसके अंदर खुल्द है उतरे। पास सुनहरी जालियों वाला, पास सुनहरी जालियों वाला रोज़ाए अनवर। माशा अल्लाह माशा अल्लाह माशा अल्लाह माशा अल्लाह माशा अल्लाह। पास सुनहरी जालियों वाला रोज़ाए अनवर। माशा अल्लाह माशा अल्लाह माशा अल्लाह माशा अल्लाह माशा अल्लाह। और सामीन मक्ता समात फरमाए आखिरी शेर, और मैं हर दफ़ा अर्ज़ करता हूँ कि बहुत ही मुनफरिद अंदाज में और ख़ूबसूरत मक्ता लिखा है। फरमाते हैं कि तैबा की महकती फ़िज़ाओं में, फ़िज़ाओं में तैबा की महकती फ़िज़ाओं में, और रोज़ की ठंडी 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 छाँव में। तैबा की महकती फ़िज़ाओं में और रोज़ की ठंडी छाँव में क्या क्या दाइम ने मज़े लूटे। क्या क्या दाइम ने मज़े लूटे। अल्लाह अकबर माशा अल्लाह माशा अल्लाह माशा अल्लाह माशा अल्लाह माशा अल्लाह। क्या क्या दाइम ने मज़े लूटे। अल्लाह अकबर माशा अल्लाह माशा अल्लाह माशा अल्लाह माशा अल्लाह माशा अल्लाह माशा अल्लाह।
ما شاء